निगारी की शोहरत का ये आलम था कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने उन्हें अपना विजिटिंग प्रोफेसर मुकर्रर किया, जो अफसानों के हवाले से वहाँ वो तलबा व तालिबात से गुफ्तगू किया करते थे। तो ये उनका बहुत बड़ा कारनामा है। हज़रात वाला सबसे पहले ताज़ियाती कलमात माँ तलावत कुरान पाक के लिए मैं समझूंगा। मरवी वाला यानी जमाल अहमद जमाल, जिनका ताल्लुक मरवी नेवादा से है, मैं उनसे बस का गुजारिश करूंगा। अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मुझे ऐसा एहसास हो रहा है कि जब जिस्म का कोई हिस्सा किसी का कट जाता है, फट जाता है, टूट जाता है, तो पूरे जिस्म को जब मुझे मैं बता रहा था कि जिस्म का हिस्सा अगर एक कोना भी कहीं भी अंगुली या कोई भी कट जाता है, फट जाता है, टूट जाता है, तो पूरे जिस्म को इस बात का एहसास होता है कि हमारे जिस्म खत्म। तो जब मुझे ये खबर मिली, साबिर हलीम साहब ने दिया कि जमाल साहब को पता है हमारे बीच से एक पिलर गुजर गए, तो मुझे ऐसा लगा कि वो पिलर अदब। आंखें नम हो गई, मैं कुछ सोचता रहा, मैं अटलोस हो गया, मगर कर ही क्या सकता था। थमते थमते थमे गए आंसू, रोना है कोई हंसी नहीं। इस तरह से मेरे आँखों में आंसू भर आए और मैं कई लोगों से रास्ता कायम किया। फिर मामा खलील साहब, सेक्रेटरी साहब मोहम्मद अली जब उनके कारण उन्होंने कहा कि सही है। फिर मंसूर साहब से रास्ता मैंने काम किया, बोले हाँ बिल्कुल सही है, और उनका प्रोग्राम भी हम लोग करने जा रहे हैं। पर मैं तो बिल्कुल डियर एंड प्राउड था। अब सवाल ये है कि दुनिया में इंसान एक सफ़र है, और सफ़र से गुजरता हुआ इंसान जाता है। इसमें एक विलियम साहब का मुझे एक पोइट्री याद आता है, नथार साहब, जरा पोइट्री को गौर से सुनिएगा। Here he lies where long to be, here he lies where long to be, home is the sailor home from sea। बस इंसान का उतना ही हक है जैसे एक समुंदर के किनारा नाविक जाता है और जाल समुंदर में फेंकता है, फिर शाम होते होते अपने घर को लौट जाता है। बस यही ज़िंदगी है, और इसी में अपने आप को संवरना है कि वो जाल क्या है, कैसा जाल देंगे, कैसा जाल लेंगे, और कैसे हम अपने आप को संवारेंगे। मेरे भाई, मेरे दोस्त, मुझे जो एहसास हुआ है अदब के हवाले से, तो मुझे तो ऐसा लगता है कि अब तक नहीं उनकी तस्वीर मेरे सामने, आंखों के सामने फेंगे मारती है, और ये कहता हुआ चलता हूँ, तस्वीर तेरी आंखों की पुतली में बसी है, सब कुछ है मेरे पास मगर तेरी कमी है। मैं एहसास करता हूँ, मगर ये फलसफा है मौत और ज़िंदगी का, कोई समझ नहीं सकता। मेरा एक शेर है, ये फलसफा किसी पे भी खुलता नहीं जमाल, ये फलसफा किसी पे भी खुलता नहीं जमाल, क्यों मौत को लगाती है ज़िंदगी। ये फलसफा नहीं है, सबको आना है और सब आएगा और सब चला जाएगा। जो आया है तो जाएगा, राजा रंग फकीर, एक सिंहासन चढ़ी चढ़ी एक ही बंधे जंजीर। सबके साथ यही मामला आएगा, मगर एहसास तो है कि एक टूटता है और महसूस हो रहा है कि जो हमारे अदब के पिलर टूट रहे हैं उसको मेकअप करने के लिए, उस खाली जगह को भरने के लिए अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि कोई सामने आ जाए कि उन खाली जगह को फिलअप करे, उनकी जगह में। मगर मुझे ऐसा कुछ एहसास हो रहा है कि जो जो पिलर हमारे बीच से अदब से टूटते जा रहे हैं, मुझे काफ़ी एहसास हो रहा है
कि ये जगह खाली है, भरपूर होना चाहिए और इसके लिए मेरी दुआ है कि उसको भरपूर करें। तो अगर हम लोग चाहेंगे तो क्या नहीं कर सकते हैं, हर कुछ कर सकते हैं और हम ही लोग से कर सकते हैं। तो है अल्लाह ताला, उनके लिए दुआएं हैं, मेरी दुआएं हैं कि उनको जन्नत अता करे। इसके लिए 2-4 कथा भी लिखा होगा तो हम कथा का पेश कर रहे हैं। फूल शबनम तबाब अनीस रफ़ी, इल्म हिकमत के बाप अनीस रफ़ी, जिंदगी वक्फ करी लिखने में एक मुकम्मल किताब अनीस रफ़ी। कितने थे जमाल अनीस रफ़ी, रोशन ख्याल अनीस रफ़ी, उनके अफसानों का जवाब नहीं, थे बड़े मिसाल अनीस रफ़ी। दिल न अपना मलूल रखते थे, अपने दामन में फूल रखते थे, दूर रहते थे खामखारों से, जिंदगी में वसूल रखते थे। बस यही करता हूँ दुआएं या रब, बख्श दे उनकी हर खता या रब, सब दे घर के हर नफ्सों को कर दे जन्नत उन्हें अता या रब। राह पुरखार से गुजरते थे, नाखिदों के भी पर कतरते थे, नाखिदों के भी पर कतरते थे, दूरदर्शन में रहे, दूरदर्शन में रहे जमाल, रेडियो में भी काम करते थे। फिर मिलेंगे आपसे, आपका ही भाई अफसोस करता हुआ जमाल अहमद जमाल। या अल्लाह, मेरी दुआएं हैं कि मेरी एक बात और मैं भूल गया कि 20 दिन पहले मुझे भी आदमनगर के स्टेशन पर ले जाया गया था, लेकिन टिकट कन्फर्म नहीं होने की वजह से फिर मैं लौट आया। दुआ कीजिए कि फिर कब तक आप तक के बीच में रहता हूँ। खुदा हाफिज, आपका ही जमाल अहमद जमाल। सबसे पहले मैं रियाज दानिश से दरखास्त करूँगा कि वो आए और अपने तअस्सुरात से हमें नवाजे। मैं ये भी बातें कर दूँ कि हमारे यहाँ मुक़र्रीन की तादाद अच्छी खासी है, वो बातें बताएं जो दूसरों ने नहीं कही हैं, या उनके बारे में कुछ ऐसे नकात पेश कर सकें जो दूसरों से मुख्तलिफ हों। रियाज दानिश साहब। बड़ी बड़ी हस्तियाँ सर, इजाज़त है। अनीस रफ़ी साहब ऐसी शख्सियत थी जिन पे बोलना आसान भी है और मुश्किल भी। आसान इन मानों में कि उनके ऊपर बोलने को बहुत कुछ है, मुश्किल इन मानों में कि इतना कुछ कहा जा सकता है कि कोई नई बात कहनी वो आसान नहीं हो। तो सबसे पहले मैं ये कह दूँ कि मैं आज मुझे बहुत ये लगा कि मोहम्मद अली लाइब्रेरी का ये मिला रुका जिसमें कुछ लिखा हुआ था, अभी तक मैंने पढ़ा नहीं है। मैं मोहम्मद अली लाइब्रेरी का बहुत पुराना मेंबर हूँ स्कूल के ज़माने से, और छोटे से ही अफसाना पढ़ते आ रहा हूँ। तो बहुत से अफसाने पढ़े, बहुत सी किताबें वहाँ पे हैं, आज भी अगर कोई देखे तो। एक बार मैंने अनीस रफ़ी साहब का वो उतरने वाला है रजिस्टर कर दिया है, और जब पढ़ना शुरू किया तो कहानी तो उतरी ही नहीं मेरे जहन में, समझ में ही नहीं आ रहा कि कौन उतरने वाला, नहीं उतरा तो क्यों नहीं उतरा। तो कहानी आई गई चली गई, मगर फिर थोड़ी सी बालिग नजरी हुई, थोड़ा सा दिमाग बालिग हुआ, तो फिर उस कहानी को पढ़ा तो जो कहानी मुझे इतनी आसान लग रही थी, ये कहानी इतनी आसान नहीं है। बज़ाहिर कहानी देखने में ऐसी लगती है कि कहानी तो बस चल रही, लेकिन कहानी के अंदर एक दूसरी कहानी चलती रहती है जिसको ढूंढ के निकालना मुश्किल है। तो ये था अनीस रफ़ी साहब का कमाल। दूसरा कमाल अनीस रफ़ी साहब का ये था कि ये तो अफसाने में उन्होंने ऐसे बहुत से अफसाने लिखे। मैंने उनका एक अफसाना पढ़ा था, हाईवे, शायद वो कुत्ते का था, वो रास्ते में स्कूटर लेकर के चले जा रहे हैं। इतना अच्छा अफसाना कि मैं सोचता रह गया कि कैसे कोई लिख सकता है ऐसा, लेकिन ऐसा लिख सकता है तो सिर्फ अनीस रफ़ी। अनीस रफ़ी साहब बहैसियत अफसाना निगार तो बड़े थे, बहैसियत इंसान भी बहुत बड़े थे।
وہ اس طرح کہ جب بھی ان سے ملاقات ہوئی تو کبھی نہیں لگا کہ وہ اس درجے کے مصنف ہیں، اس درجے کے افسانہ نگار ہیں، اتنی خوبیوں کے مالک ہیں. اور ایک اور خوبی کہ ایک رائٹر یا ایک مصنف کو بحیثیت انسان ہونا مطلب بہت ضروری ہے، کیونکہ جب تک وہ مکمل طور پہ انسان نہیں ہوگا تو وہ دکھ درد نہیں سمجھ سکے گا. جب دکھ درد نہیں سمجھ سکے گا تو کس طرح اپنی تحریروں میں ان کو بیان کر پائے گا. تو بحیثیت انسان بھی وہ بہت اچھے تھے. اب وہ اترنے والا، تب مجھے سمجھ میں آ رہا اب وہ اترنے والا ہے تو یہ اترنے والا کوئی اور نہیں، انیس رفیع تھا. مجھ جیسے چھوٹے آدمی سے جب مصافحہ کرنے میری حوصلہ افزائی کی تو مجھے لگا کہ اب وہ اترنے والا نہیں، وہ اتر چکا ہے. انیس رفیع صاحب نے میرے افسانے پہ اپنی رائے دی تھی، اور ان رائےوں کو پڑھ کر مجھے ایسا لگا تھا کہ انہوں نے صرف یوں ہی نہیں سرسری نہیں بلکہ ایک ایک افسانے کو پڑھا ہے، اب پوری دل جمعی اور دلچسپی سے پڑھا ہے اور افسانے کی روح تک پہنچنے کی کوشش کی ہے، بلکہ کچھ افسانے کی ان روحوں کو بھی ڈھونڈ کے لایا جو میں خود بھی نہیں جانتا تھا. تو میں اتنا ہی کہوں گا کہ لوگ تو چلے ہی جاتے ہیں اور لوگ آتے بھی رہتے ہیں، یہ آنے جانے کا سلسلہ تو لگا ہی رہتا ہے، لیکن انیس رفیع اب نہیں آئیں گے. ایسا کہاں سے لاؤں تجھ سا کہوں جسے، اور وہ لوٹ کر نہیں آئیں گے. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ وہ تو چلے گئے ہیں، اب ان کی پرانی تحریروں کو ہم کو پڑھنا ہے، انہی میں ان کو ڈھونڈنا ہے، انہی میں پھر ایک نئے انیس رفیع کو تلاش کرنا ہے. بس اتنا ہی. ایسا کہ ریاضانی صاحب نے خود بھی کہا کہ جب میں نے پہلی بار ان کا افسانہ اب وہ اترنے والا ہے میری سمجھ سے بالا تر تھا، لیکن دوسری تیسری بار کی حالت کے بعد وہ افسانے کی گہرائیوں کی رائی میں اترے. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں پھر سے دوبارہ انیس رفیع کی حالت کی ضرورت ہے اور وہ چیزیں تلاش کرنی ہے جو وہ کہنا چاہ رہے تھے جو ہم تک پہنچ نہیں پائے. لیکن یہ بھی میں عرض کر دوں کہ انیس رفیع کے افسانے کبھی چیزتا نہیں ہوتے، تھوڑی سی تگ و دو کے بعد، محنت و ریاضت کے بعد ہم ان کے افسانوں کے مضمون میں بڑی آسانی سے واقف ہو سکتے ہیں اور افسانہ نگار جو کہنا چاہتا ہے اس تک ہماری رسائی بھی ہو جاتی ہے. حضرات والا، اب میں بہت ہی ادب نواز شخصیت اور جنہیں شعر ازبر ہے اور جو کہنے کے ہنر سے بھی واقف ہیں، گرچہ وہ مسلم انسٹیٹیوٹ کے جنرل سیکریٹری ہیں لیکن ان کی شخصیت کئی جہتوں میں بٹی ہوئی ہے، جنہیں ہم نثار احمد کے نام سے جانتے ہیں. جناب نثار احمد صاحب یہاں تشریف فرما ہوں اور اپنے کلمات سے ہمیں نوازیں. معزز خواتین و حضرات، انیس رفیع صاحب کے بارے میں میری بہت زیادہ واقفیت نہیں ہے، لیکن میری بہت زیادہ واقفیت ان کے بارے میں نہیں ہے. تھوڑا بہت جو ان کے بارے میں واقفیت میری ہوتی تھی، رفیق انجم صاحب یہاں بیٹھے ہیں، ان سے جب گفتگو ہوتی تھی تو انیس رفیع کا، ظہیر انور کا اور بہت سارے جو ادب نواز شخصیتیں ان کا ذکر ہوتا رہتا تھا، تو نام سے میں ان کو جانتا تھا. ان سے میری ملاقات کب ہوئی اور کیسے ہوئی وہ میں بتانا چاہوں گا کہ میں اقبالپور علاقے میں کام کر رہا تھا ایک زمانے میں. اسماعیل نظر صاحب یہاں بیٹھے ہیں. لاد مسجد میں ایک دن جمعہ کی نماز میں جمعہ کے بعد، نماز کے بعد جب باہر نکلا تو دیکھا انیس رفیع صاحب باہر کھڑے ہیں. شاید انہوں نے بھی نماز پڑھی ہوگی یا کسی کا انتظار کر رہے ہوں گے. تو ہم سے ملے، وہ ایک صاحب نے ملا ہے کہ آپ ان کو جانتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہاں تصویر سے تو ہم پہچانتے ہیں، اس لیے کہ ان کا ذکر بھی ہوتا رہتا تھا، ان کی تصویر وغیرہ بھی میں نے دیکھی ہے. تو کہا یہ تو انیس رفیع صاحب ہیں. تو انہوں نے کہا کہ آپ یہاں کہاں ہیں؟ تو ہم کہا کہ میں اقبالپور میں کام کر رہا ہوں ابھی. تو کہنے لگے آپ کے جو پولیس کمشنر ہیں سجے چکرورتی صاحب، وہ میرے کلاس فیلو رہے ہیں. انہوں نے یہ بات بتائی ہم کو. تو اگر میری کوئی ضرورت ہوگی تو آپ مجھے یاد کیجیے گا. تو مجھے ایک بات سمجھ میں آئی کہ ایک آدمی کتنا بڑا ہوتا ہے قد میں، کتنا قد اس کا بڑا ہوتا ہے کہ ہم میری کوئی ملاقات نہیں، جان نہیں، پہچان نہیں. ایک پہلی ملاقات تھی، شاید وہیں رہتے تھے، وہ اقبالپور علاقے میں رہتے تھے پہلے نا. اظہار عالم صاحب تو یہاں ہیں، وہیں رہتے تھے نا.
वहीं रहते थे? अरे बहुत आदमी हाँ वहीं रहते थे। हाँ, इसलिए कि उस ज़माने में जब बात हुई तो मैंने खुद उनसे पूछा कि आप यहाँ क्यों आए? अगर मैं तो यहीं रहता हूँ। बाद में वो शिफ्ट होकर वहाँ चले गए, और जब वहाँ चले गए तो उसका जिक्र भी करते थे कि यार ऐसी जगह चले गए हैं जो बिल्कुल अनजान सी जगह है, सुनसान सी जगह है, कोई आता नहीं है जाता नहीं है, हमको भी आने में बहुत कवालत होती है, बहुत दूर से आना जाना पड़ता है। तो हमने सोचा भी कि चलो कोई बात नहीं है, तो होता है वक्त के साथ साथ आदमी इधर उधर हो जाता है। तो एक आदमी अपने ख़त का कितना बड़ा इंसान होता है। तो मेरी पहली मुलाकात थी और कोई वाकफियत नहीं थी, लेकिन अनीस रफ़ी साहब की गुफ्तगू से या उनके अखलाक से ये बात समझ में आई है कि ये आदमी बड़ा खलीक इंसान है। और उसके बाद मेरी मुलाकात उनसे बहुत बार होती रही। खुद रफ़ीक अंजुम साहब के तवस्सुत से मुलाकात होती रही, जलसों में मुलाकात होती रही। इधर 8 साल से जब मैं मुस्लिम इंस्टीट्यूट में काम कर रहा हूँ तो इस दौरान उनसे मुलाकात बहुत ज़्यादा होने लगी। और चूँकि एकेडमी के बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं तो उनमें भी उनको इन्वाइट किया जाता है। तो मेरी मुलाकात अपने मुस्लिम इंस्टीट्यूट के प्लेटफॉर्म से भी हुई और मुस्लिम उर्दू एकेडमी के भी प्लेटफॉर्म से हुई। अभी मंसूर साहब बता रहे थे कि खलील साहब वो तो बहुत मुखलिस आदमी है बेचारे, और बड़े क्रिटिक हैं हमारे, वो मेरी बहुत मुखालफत भी करते हैं वो तो, लेकिन उन्होंने कहा कि खलील साहब की ये कोशिश थी कि उनके ये ताज़ियती जलसे को अव्वलियत हासिल हो। आपने कही थी ये बात, तो कहा कि अब ये खलील साहब ही कर सकते हैं ये, इसलिए कि खलील साहब एक मजनून शख्सियत और वो ये सब काम बहुत ही नशे की हालत में करते हैं। तो बहरहाल ये ताज़ियती जलसा चूँकि बहुत सारे मुक़र्रिरीन हैं, हमें भी सुनना है, उनसे इस्तिफ़ादा भी करना है कि उनसे बहुत सारे ऐसे गोशे आएंगे। मैंने एक छोटा सा हिस्सा जो मुझे मालूमात था, और उसके बाद मेरी मुलाकात होती थी और बहुत खुल के मिलते थे। अगर जब मैं अदब का आदमी नहीं रहा, लेकिन उससे मेरी जब भी मुलाकात हुई तो बहुत ही खुले तौर पर मुलाकात होती थी और बहुत खुल के बात करते थे। एक दफ़ा याद है कि उर्दू एकेडमी के एक जलसे में अब वो तो उनकी शख्सियत कुछ इस तरह थी कि वो सदारत करेंगे या फिर वो एक नाक़िद की हैसियत से आते थे या मेहमान ख़ुसूसियत की हैसियत से आते थे। तो एक जलसे में वो तक़रीर करते करते मनोहर राना का एक शेर पढ़ रहे थे वो, और वो पढ़ते पढ़ते वो मिसरा सानी भूल गए। तो वो शेर ये था कि उनको आने में कोई ताख़ीर हो गई थी जलसे में, तो लोग बहुत बेचैनी से उनका इंतज़ार कर रहे थे कि वो आए नहीं क्यों, अभी तक आए नहीं क्यों। तो शायद वो कहीं डॉक्टर के यहाँ गए थे और दवा भी उनके साथ थी। तो वो आने के बाद उन्होंने यही शेर पढ़ा था कि हमारे कुछ गुनाहों की सज़ा भी साथ चलती है। अब 2-3 बार इसको जब पढ़ने लगे तो मुझे याद था ये शेर, तो मैं सामने बैठा था तो मैंने कह दिया उनको, तो बहुत गौर से हमको देखने लगे। फिर बाद में बड़ी तारीफ भी मेरी उन्होंने की। और मैंने मनोहर राना साहब को भी महाजाती सदर के मुशायरे में कह दिया था कि वो जब अपनी गज़ल सुना रहे थे कि दरबार में जब ओहदों के लिए पैरों पे आना गिर जाती है, कौमों के सर झुक जाते हैं, चकरा के हया गिर जाती है, उसके बाद वो भूल गए थे। तो मैंने उनको याद दिलाया तो बहुत हैरत करने लगे। तो मैंने अनीस रफ़ी साहब को वो याद दिलाया कि हमारे कुछ गुनाहों की सज़ा भी साथ चलती है, मैं अब तन्हा नहीं चलता, दवा भी साथ चलती है। तो बहुत खुश हुए थे हमसे। बहरहाल अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। बशरी कमज़ोरियाँ हमारे सब के अंदर है, छोटी बड़ी बातें होती रहती हैं, गुनाह कबीरा गुनाह सगीरा सब हमारे साथ चल रहा है। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और हम लोगों को भी हिदायत दे कि हम लोग जब तक दुनिया में जो कुछ ज़िंदा है अच्छे कुछ काम कर जाएँ। एक शेर के साथ अपनी बात खत्म करूँगा कि लोग अच्छे हैं, बहुत दिन में उतर जाते हैं, बस यही एक ख़राबी है कि मर जाते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया निसार साहब। अब मैं जनाब मखसूद दानिश साहब वो आए और अपने ख्यालात का इज़हार करें। वो अनीस रफ़ी साहब के बहुत करीब भी रहे और उनके अफसानों पर उनके सामने गुफ्तगू भी की है। जनाब मखसूद दानिश अनीस रफ़ी साहब खुलूस से पैकर थे। अदब में मक़नातीसी शख्सियत बहुत कम है, लेकिन बंगाल के वाहिद एक शख्स है अनीस रफ़ी जो मक़नातीसी शख्सियत थी, जिससे मिले वो हो ना हो वो उनका हो गया। क्या मेरी उनसे रफ़ाक़त 30-32 साल के हैं। 1992 में जब वो डॉक्टर होकर आए दूरदर्शन, तब से अब तक है। लेकिन सबसे बड़ी बात ये है
کہ فکشن کے تعلق سے جب بھی تبادلہ خیال کی ضرورت محسوس کرتے تو فون ضرور کرتے مجھے. اس 10 سالوں میں تقریباً 100-200 فون میں نے ریسیو کیے ہوں گے. یہاں تک کہ آخری وقت میں یہ فون کرتے کہ مقصود صاحب میرا فلاں افسانہ پڑھ گیا, کس مجموعے میں ہے. تو سوال اتنا اعتماد تھا ہم پر کہ ادب کی باتیں بنگال میں بہت کم لوگوں سے کر سکتے تھے, کیا کوئی رسپانس دیتا ہی نہیں تھا. دوسری بات, شخصیت اتنی بڑی تھی کہ 2015 میں مجھے شوق ہوا. میں زندگی اور موت کے قریب پہنچ گیا تھا لیکن بچ گیا. بہت سارے لوگ آئے لیکن مجھے خوشی تب ہوئی کہ ہندوستان کی 3 بڑی شخصیت صدیق عالم, زید انور اور انیس رفیع صاحب میرے غریب خانے پر پہنچ گئے. اتنے بڑے سالٹ لیک سے آنا ایک معمولی شخص کے لیے بہت بڑی بات ہوتی ہے. اور ابھی شرما بھائی نے کہا کہ جو بات کرنا ہو نئی بات کریں. ان کے افسانے پر وہ اکثر کہا کرتے تھے کہ ابو ذر نے لکھا مخصوص اور آپ نے کچھ لکھا, تو افسانے پر کتنی گفتگو ہوگی یا ہوئی ہے یہ ہفتوں کا معلوم ہے. لیکن ایک گوشہ اب تک ناکام ہے, میں نے انشوا ہے, وہ ہے تنقیدی بصیرت میں میں نے ایک مضمون لکھا ہے کہ بنگال کے پہلے ناقد, فکشن ناقد, کیوں دلائل میں بات موجود ہے کہ سجاد ظہیر کے ناول لندن کی ایک رات کو بہت سارے ناقدین نے اس ناول میں دیکھا کیا, اس میں اسٹریم آف کانشیسنس کے زیر تلے اس ناول کو پرکھا. ایک پہلے ناول یہ تنقید دے رہے انیس رفیع کہ انہوں نے چونکہ دوردرشن میں اور تھے ٹیکنیک جانتے تھے اور یہ ثابت کیا اس ناول میں اسٹریم آف کانشیسنس ہے ہی نہیں اور بہت ہی عمدہ مضمون لکھا انہوں نے. تو جب 70 کی بات تھی اور ہم جانتے ہیں کہ لام آبادی کے بعد بنگال فکشن ترقی سے خالی ہے. وہ سامنے نہیں آیا. اگر 70 میں لکھے ہیں 70-80 میں تو اس کے بعد کوئی بھی ناقد پیدا ہوا نہیں فکشن ناقد, تو کہہ سکتے ہیں کہ انیس رفیع صاحب پہلے بنگال کے فکشن ناقد ہیں. دلال موجود ہیں. اس گوشے پر اب تک بات نہیں ہوئی ہے, تو ہم چاہتے ہیں, میری خواہش یہ بھی ہے کہ اس موضوع پر بھی گفتگو ہونی چاہیے. رہا شخصیت تو سب جانتے ہیں لیکن ادبی طور پر بھی ان پر بہت سارے کام باقی ہے اور چاہتے ہیں کہ کام ہو. اللہ اللہ مغفرت کرے. شکریہ. حضرات والا, اب میں ادب سے جڑی ہوئی شخصیت جو پیشے کے لحاظ سے PCS آفیسر اور انجمن ترقی اردو ہند مغربی بنگال کے صدر جناب اظہار صاحب بھی ہمارے درمیان موجود ہے, اور میں ان سے گزارش ہے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کرے. جناب اظہار عالم. جناب صدر اور تمام معزز سامعین, معزز ہستیاں, السلام علیکم. انیس رفیع صاحب کے بارے میں اب تک جو باتیں سامنے آ گئی ہیں ان کے شخصیت کا ایک بڑا گوشہ اس کے اندر آ چکا ہے کہ وہ کیسے انسان تھے, اچھے بلکہ بہت ہی اچھے فکشن کے رائٹر بنگال میں. شاید اگر بنگال پوری فہرست ہندوستان کی بنی تو اگر کوئی نام پہلے آئے گا فکشن میں تو انیس رفیع کا آئے گا, اس میں دو رائے نہیں ہے. ایک بات مقصود دانش صاحب نے جہاں ختم کی تھی میں وہیں سے شروع کرنا چاہتا ہوں. دو اہم بات کہ عام طور سے تعزیتی جلسوں میں ہم مرحوم کے محاسن کا ذکر کرتے ہیں, لیکن ایک ادیب اگر اس دنیا سے جاتا ہے
تو اس کو زندہ و جاوید رکھنے کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ان کے وہ تمام گوشے، ان کے 3 ہی افسانوں کا 3 ہی مجموعہ ہے، لیکن یہ مجموعہ لگتا ہے کہ بہت سارے 300 مجموعے کے برابر ہوں گے. اس لیے ایک افسانہ ایسا ہے کہ جو لوگ آج کے دور کے افسانہ نویس ہیں ان سے ان کو سیکھ لینے کی ضرورت ہے. تو یہ موقع ادیبوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان پر ایک پروگرام ایسا ہو، ایک نہیں کئی ایک پروگرام ہو جس میں ہم لوگ ان کے افسانے کے حوالے سے اور ان کے تنقید کے حوالے سے ایک الگ سے گفتگو ہو، مقالہ لکھا جائے اس پر. اور میں بحیثیت صدر انجمن ترقی اردو ہند، میں ایک بہترین موقع ہے، میں یہاں موجود ہوں سب کے سامنے، تو میں انجمن کی جانب سے اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ اگلے ہفتے میں میٹنگ ایک کریں گے تعزیتی، لیکن ہم لوگ اصل پروگرام جو لینا چاہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ان کے مضامین پر ایک بہترین سیمینار ہو جائے اور اس میں نئے لوگ آئیں لکھنے والے، وہ بتائیں کہ اکا کے بیچ کی جو کڑی کٹ جائے گی نا، اس لیول کے افسانہ نویس کے ساتھ جو رشتہ جن لوگوں کا آج ہے، جو لوگ یہاں موجود ہیں جو بتا سکتے ہیں 10 سال بعد پتہ نہیں کون کہاں ہوگا، تو یہ بہت جلدی ہو. اور ادیبوں کے حوالے سے جب تک ہم لوگ بعد کے نسل کو نہیں جوڑ پائیں گے تو ہماری اس زبان کا جو ورثہ ہے یہ بہت ہم کو لگتا مصیبت میں رہے گا. تو یہ موقع ہے کہ ان کے ذکر پہلے کر رہے ہیں، جتنے مرحومین عتبہ اور شعراء ہیں ان کے حوالے سے پروگرام ہونا چاہیے، لیکن یہ معاملہ چونکہ بالکل ابھی تازہ ہے تو یہ پروگرام انشاءاللہ ہم لیں گے اور جلدی خبر کریں گے ہم لوگ کہ ایک پروگرام ایسا ہو جہاں ان کے فکشن پر، ایک پہلے سیمینار فکشن پر ہی ہوگی، پھر ہم لوگ آئندہ کوئی دوسرا ادارہ بھی کر لیں کہ تنقید پہ کریں. پچھلی بار 2000 ان سے ملاقات میری مسلم انسٹیٹیوٹ کے حوالے سے بہت پرانی رہی. 2003 میں جب ان کے افسانوں کا مجموعہ جو ہے وہ میرے خیال سے کرفیو سخت ہے، اس کا اجرا میں تھا موجود وہاں پر، اور ان کے دستخط کیے ہوئے کتاب بھی موجود ہیں. اور کئی بار تو جیسا کہ ریاض دانش صاحب نے کہا کہ ایک بار سرسری طور پر افسانہ پڑھ کر کے ہم کو لگتا ہے کہ آپ پڑھ ہی نہیں پائیں گے. کیا پڑھے آپ، کہاں پہنچے آپ؟ تو یہ تھوڑی سی پریشانی ہے کہ بہت ٹھیک سے بٹوین دا لائنز اور وہ جو روح کو سمجھنے کی ضرورت ان کی پڑتی ہے. تو وہ ملاقات ان کی رہی اور اس کے بعد سے لگاتار جب بھی پروگرام میں شامل ہوئے اردو اکیڈمی میں، مسلم انسٹیٹیوٹ میں، بڑی شفقت سے ملتے، بالکل اس طرح سے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر کے بولتے اب تم لوگ کو ہی بوجھ اٹھانا ہے. بے شک یہ جملہ، یہ بوجھ کا مسئلہ ہے، اس لیے اس کا دھیان آیا مجھے. سن 2022 میں 20 نومبر کو انجمن کا کانفرنس کے بعد ایک بہت جلدی میں مقصود دانش صاحب کا ہی زور رہا، سربت خان صاحبہ، سربت النساء خان صاحبہ آئی تھیں اور ایک پروگرام ہوا ہے، افسانوں پر گفتگو ہوئی ہے. اور اس وقت کے جو بھی جن لوگوں کو مدعو کیا انہوں نے، جن نمائندہ لوگوں کو، اس میں انیس رفیع صاحب نے آخر میں اپنی گفتگو رکھی، بڑی پرمغز گفتگو رکھی، بہت دھیمی گفتگو، اور گفتگو کرنے کا انداز بھی ہمیں سیکھنے کی ضرورت تھی. لگتا ہے کہ اب یہ ختم ہوا، یہ بات ختم ہو گئی، پھر وہیں سے شروع ہوتی. لیکن کسی بھی بات میں بے ربطگی نہیں تھی. جتنے دن تک ان کو سننے کا موقع ملا ہے، ہم لوگ ان کو تو رائے دینے کے لائق اپنا وہ کوالٹی نہیں ہے، لیکن اتنا ضرور ہے کہ ان سے جو سیکھا ہے اس سے گفتگو میں کچھ آراستگی آئی ہے. جب کبھی گفتگو کرے تو نرمی کا لہجہ رہا، اور خاص کر پبلک میں جو میٹنگ میں جو ان کی گفتگو رہی ہے، ادبی ہو، کسی کے تعزیت میں بولے ہوں، یا بالکل ایسا پروگرام جس میں بحیثیت مہمان شریک ہوئے، ہر جگہ ان کی تقریر میں کہیں بھی نامکمل ہونے کا احساس نہیں رہا. ایک مکمل گفتگو کرنے والا انسان آج بالکل اپنی حیات کے سائیکل کو مکمل کر گیا. اللہ انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب کروائیں. اور ان کے جو لواحقین رہ گئے ہیں، لواحقین صرف وہ نہیں ہیں جو ان کے خونی رشتہ دار ہیں،
जो अदबी लवाहिकीन हैं उनको भी सब्र जमील अता करे और उनके काम को आगे बढ़ाने के लिए अंदर में एक हिम्मत दे। शुक्रिया इजहार साहब। इजहार साहब ने बड़ी अच्छी बात कही कि उन पर यह तजुर्बा सेमिनार मुख्य अफसाना निगारी पर करना चाहते हैं। हम उन्हें भी और अंजुमन को भी मुबारकबाद पेश करते हैं कि